आप सबकी सलामती हो मेरे अजीजों। मैं प्रोफेसर खालिद मकबूल खोकर क्रॉसवे टीवी से आपसे मुखातिब हूं। मैं बहुत खुश हूं कि आज आपके साथ बातचीत कर सकता हूं। यीशु नाम में आज हम यीशु मसीह की पैदाइश के हवाले से चंद एक बातों पर गौर करेंगे। इसके साथ साथ हम यह भी देखेंगे कि इस दुनिया की सूरत हाल जब इसको पैदा किया गया क्या थी और आज इसकी हालत क्या है। और एक तीसरा नुक्ता जिस पे हम बात करेंगे वो ये होगा कि मेरा इस कायनात में वजूद जो है उसका क्या मकसद है, या मेरी हस्ती इस दुनिया के लिए क्या अहमियत रखती है। तो मेरे अजीजों, बाकायदा आगाज करते हुए अपने इस मजमून का, जब हम पैदाइश की किताब उसके पहले बाब का मुतालिया करते हैं तो उसमें हम देखते हैं कि बनाए आलम में जब इस दुनिया को तख्लीक किया गया तो बाप ने इस दुनिया को 6 दिन में तख्लीक किया। अब सवाल यहां पे यह है कि जब इस दुनिया को तख्लीक किया गया, दुनिया की हालत उस वक्त क्या थी। वक्त गुजरने के साथ साथ इसमें क्या तब्दीलियां रूनमा हुई। क्या वो तब्दीलियां मुस्बत थी, क्या वो तब्दीलियां मनफी थी, उनके अगराज व मकासद क्या थे, उनका मंबा क्या था, इस पे बातचीत करें। तो मेरे अजीजों, जब दुनिया तख्लीक की गई तो ये दुनिया कामिल थी। जब हम लफ्ज कामिल का जिक्र करते हैं इसका मतलब होता है कि दुनिया मुकम्मल थी, इसमें कोई कमी ना थी। यह दुनिया बहुत खूबसूरत थी जब इसको तख्लीक किया गया। लेकिन जब हम आज की बात करते हैं तो वक्त के साथ साथ इस दुनिया की हालत में तब्दीली आती गई, और यह एक मनफी तब्दीली थी, यह एक बिगाड़ था। क्या जब बाप ने इस दुनिया को तख्लीक किया तो बाप का मकसद क्या था इस दुनिया को तख्लीक करने का? क्या मैं और आप आज तक इस अहम नुक्ते को समझ सके कि इस दुनिया की तख्लीक का मकसद क्या था, इस दुनिया को क्यों बनाया गया, इस दुनिया की हालत तब क्या थी और अब क्या थी, और अब अगर ऐसी है तो क्यों है? क्या आज लम्हा फिक्रिया नहीं है? क्या हमें इस बात को सोचने की जरूरत नहीं है कि इस दुनिया की हालत आज इस तरह है तो क्यों है? हम सब लोग ज़ी-शाऊर हैं। एक ज़रबुल मिसल है कि मैन इज क्राउन ऑफ क्रिएशन, इंसान अशरफ अल मखलूकात है। इसका मतलब यह हुआ कि मेरे रब ने जो भी तख्लीक किया, इंसान उन सब में से बेहतरीन चीज तस्वर किया जाता है, बेहतरीन तस्वर किया जाता है। क्या इसकी हालत में भी बिगाड़ आया? बेशक, अगर दुनिया की हालत तब्दील हुई, नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा दुनिया पे, तो इंसान की जाती हैसियत पर, जाती हालत पर भी असर हुआ, इसमें भी बिगाड़ आया। अब सवाल यह है कि क्या बाप ये चाहते थे
کہ انسان کی ذات میں یہ منفی تبدیلیاں آ جائیں؟ بے شک اس کا جواب یہی ہوگا کہ نہیں، باپ تو یہ کبھی بھی نہیں چاہتے ہوں گے کہ انسان ابتری کا شکار ہو جائے، انسان تنزلی کا شکار ہو جائے، انسان اپنے اعلیٰ مقام سے گر کر پستی میں چلا جائے۔ تو پھر ایسا کیوں ہوگی؟ لمحہ فکریہ آج ہمیں اس بات پر سوچنے کی ضرورت ہے میرے عزیزوں۔ اب آج سے 2000 سال پہلے کا ذکر کرتے ہیں۔ کلام میں بے شمار پیشن گوئیاں کی گئی، انبیاء اصغر، انبیاء اکبر نے بیان کیا یسوع المسیح کی پیدائش کے حوالے سے کہ یسوع المسیح کی پیدائش کس طرح سے ہوگی، کس علاقہ میں ہوگی۔ آپ سب بہتر طور پر جانتے ہیں کہ یسوع المسیح کی پیدائش بیت لحم میں ہوئی، آج سے قریب 2000 سال قبل ایسا ہوا۔ یسوع المسیح کو اس دنیا میں کیوں آنا پڑا؟ یسوع المسیح کے حوالے سے میں ذکر کرتا چلوں۔ یسوع المسیح ایک کامل انسان اور ایک کامل خدا ہے۔ میں اپنی بات کو دہرا دیتا ہوں، یسوع المسیح ایک کامل انسان اور ایک کامل خدا ہے۔ وہ ایک الہی ہستی ہے، یہ وہ ہستی ہے جو اس ساری کائنات کو اپنے قبضہ اور اختیار میں رکھتا ہے۔ بے شک ہم اس بات پر ایمان رکھتے ہیں۔ اگر ہم اس بات پر ایمان نہ رکھیں تو ہم مسیحی نہیں کہلاتے۔ اب یہاں بھی میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ کیا حقیقی طور پر ہم سب لوگ مسیحی ہیں؟ میری پیدائش ایک مسیحی گھرانے میں ہوئی تو کیا میں ایک مسیحی شخص ہوں؟ کیا اتنا کافی ہے میرے لیے کہ ایک مسیحی گھرانے میں پیدا ہو جانا اور نامی مسیحی کہلانا؟ میرے چیزوں میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید یہ کافی نہیں ہے۔ مسیحی ہونے کا اصل مطلب ہے کہ مسیح جیسا کردار میں رکھوں۔ یسوع المسیح کی وہ تمام خوبیاں، وہ تمام اچھی باتیں جو ان میں پائی جاتی تھیں وہ میری ذات میں بھی پائی جائیں۔ یسوع المسیح کا عکس میری ذات میں نظر آنا چاہیے تو میں ایک مسیحی ہوں حقیقت میں۔ اگر میرے عزیزوں ایسا نہیں تو شاید مجھے یہ کہنا پڑے کہ میں ایک مسیحی شخص نہیں ہوں۔ تو میرے عزیزوں یسوع المسیح کی ہستی کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں تو بات ختم ہونے پر نہیں آتی۔ یسوع مسیح کی پیدائش یہودیہ کے بیت لحم میں ہوئی۔ آپ سب لوگ اس بات کو جانتے ہیں کہ کس طرح سے وہ پیدائش ہوئی۔ یسوع المسیح کی والدہ محترمہ کے حوالے سے، یسوع مسیح کے دنیاوی باپ کے حوالے سے کس طرح سے پیدائش ہوئی، کس طرح سے مجوسی آئے، کس طرح سے چرواہے آئے۔ رات کا وقت تھا، بہت زیادہ سردی کا سما تھا۔ ہیرودیس کا سارا بیان اس حوالے سے۔ یسوع مسیح اپنی ماں اور باپ کے ساتھ وہاں سے مصر کو چلے آئے۔ تمام نوزائیدہ بچوں کا قتل ہوا، یہ سب آپ لوگ جانتے ہیں۔ کیا یسوع مسیح کا اس دنیا میں آنا آپ کے لیے ایک عام سی بات ہے، ایک سادہ سی بات ہے؟ بے شک میرے عزیزوں یہ کوئی عام کام نہیں ہے۔ کیا کوئی شخص کسی دوسرے شخص کے لیے اپنی جان کو قربان کرتا ہے؟ شاید انسان ہوتے ہوئے میں یہ کہوں گا کہ مجھے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ شاید یہ ممکن نہیں ہے
लेकिन यीशु मसीह ने इंसानी हैसियत में अपनी जान का नजराना मेरे और आपके लिए दिया। क्यों? ताकि मैं और आप हमेशा की जिंदगी, कसरत की जिंदगी को पा सके। क्या हमने यीशु मसीह की इस कुर्बानी को रायगा जाने नहीं दिया? जरा सोचिएगा इस बात पर, क्या यीशु मसीह की वो कुर्बानी जो उन्होंने मुझे और आपको अपनी जिंदगी देने के लिए दी, क्या यीशु मसीह कि उस मकसद को हमने कामयाब होने दिया? क्या मेरा इसमें क्या किरदार है कि यीशु मसीह की वो कुर्बानी, वो सारे मुसाइब, वो सारी तकलीफ जो आज से 2000 साल कबल यीशु मसीह ने बर्दाश्त की, क्या वो मेरी खातिर नहीं की? क्यों की? ताकि मैं यहां पर मैंने एक लफ्ज मैं बोला। क्या आपने अपनी जात के हवाले से कभी सोचा कि आप किस कदर अहम हैं? जब मैं बोलते हैं तो इसका मतलब है कि मेरी जात कितनी अहम है। क्या आपने अपने मयार को कभी तोलने की कोशिश की? यीशु मसीह ने मेरी खातिर सलीबी मौत को गवारा किया ताकि मैं हमेशा की जिंदगी का वारिस बनूं। मेरे अजीजों, सोचिएगा कि खुदा बाप ने अपने इकलौते बेटे सैयदना यीशु मसीह को मेरी और अपनी की खातिर इस दुनिया पर कुर्बान कर दिया। क्यों? ताकि मैं अबदी जिंदगी पा सकूं। कलाम मुकद्दस में हम देखते हैं, अनाजील में बेशुमार तमसील का जिक्र किया गया है। उनमें से एक तमसील में बयान किया गया कि एक शख्स ने ताकस्तान लगाया और उसने जब फल का वक्त आया, कटाई का वक्त आया, फल चुनने का वक्त आया, तो उसने अपने नौकर को वहां पर भेजा ताकि वो तमाम लोग जो उस ताकस्तान की निगरानी करते थे उसको देख सके और नौकर उनसे तमाम मामूलात हिसाब किताब कर सके। तो उन निगरान लोगों ने जो पाकिस्तान की निगरानी करते थे, मालिक के उस नौकर को मार कूट कर बेइज्जत करके वहां से भगा दिया। उसके बाद मालिक ने एक दूसरे नौकर को वहां पर भेजा। उन निगरानों ने उसके साथ भी ऐसा ही किया और फिर आखिर में उस मालिक ने अपने बेटे को उस पाकिस्तान में भेजा ताकि हिसाब किताब कर सके फसल के हवाले से। तो आप जानते हैं कि उन निगरानों ने बेटे के साथ भी वही सलूक किया जो उन्होंने नौकरों के साथ किया था। मेरे अजीजों, आज मुझे इस बात को समझने की जरूरत है। क्या यह तमसील मेरे लिए नहीं लिखी गई, मेरे लिए बयान नहीं की गई? क्या आज मैं भी यीशु मसीह के साथ वही सलूक नहीं कर रहा जो उस मालिक के बेटे के साथ पाकिस्तान के निगरानों ने किया?
خدا باپ کا اتنا خادم ہوتے ہوئے آج آپ کے ساتھ یہ سوال چھوڑنا چاہتا ہوں. تھوڑا غور کیجیے گا کہ میں یسوع کو اپنی زندگی میں کیا مقام دیتا ہوں. کیا وہ مقام جو یسوع مسیح کو ایک کامل خدا کی حیثیت سے میری زندگی میں ہونا چاہیے، میں نے یسوع کو وہ مقام دیا؟ کیا یسوع کی زندگی کا عکس میری ذات میں نظر آتا ہے؟ کیا لوگوں کو یسوع مسیح کی ایک جھلک میری زندگی میں ملتی ہے؟ میرے سے اس بات کو ضرور غور کیجیے گا. 2024 کا یہ کرسمس آپ کے لیے ایک چانس ہے. اگر اس سے پہلے آپ نے کبھی اپنی زندگی پر غور نہیں کی ان باتوں کے حوالے سے تو ضرور کیجیے گا. میں یہ بتانا چاہوں گا کہ ہر ایک فرد کی زندگی بڑی اہم ہے اور اس دنیا میں اس کا کچھ نہ کچھ مقصد ہے. کیا آپ نے اپنے مقصد کو جان لیا؟ کاش یہ کرسمس ہماری زندگیوں کو تبدیل کرنے کا باعث بنے. میرے عزیزوں، خدا باپ ہم سب کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے اور یہ کرسمس ہماری زندگیوں میں تبدیلی کا سبب ٹھہرے. آخر میں ایک التماس کرنا چاہوں گا کہ کراس وے ٹی وی کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا تاکہ ہماری یہ تمام گواہی یسوع کی منادی کے حوالے سے دوسروں تک پہنچ سکے اور وہ مشن، وہ مقصد جو ہماری زندگیوں میں باپ کی طرف سے دیا گیا کراس ٹی وی کے پلیٹ فارم سے ہم اس کو ادا کرتے رہیں.